आज की तकरीब के की नोट स्पीकर, आज की तकरीब के मेहमान ख़ास, इस्लामी जमहूरिया ईरान के नुमाइंदा, और इससे कबल के मैं उनको बुलाऊं, मैं ये बता देना बहुत लाजिम समझता हूँ, इकबाल जमील साहब जानते हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं, कि बसा औकात जो डिप्लोमेट्स होते हैं वो नामज़द किए जाते हैं, उनकी अगर अहलियत ना भी हो तो वो सियासी सतह पे आ जाते हैं, हमें मजबूरन कबूल करने पड़ते हैं। ठीक है, हमारे पास नुमाइंदा है, लेकिन ये जो शख्सियत है ये इतने कॉम्पिटेंट है कि ये मीडिया के हवाले से, टेलीविज़न के हवाले से, अखबार और रसाइल के हवाले से, और ये जो जितना शोबा अबलाग आमा है इस पर बड़ी दस्तरस रखते हैं, एक पूरा करियर है इनका। और साथ ही साथ जो पासदारान इनकलाब का उन्वान है, जो इस्लामी जमहूरिया ईरान की असास है, जहाँ से इस्लामी जमहूरिया ईरान की बुनियाद है, उससे जुड़े हुए हैं। यानी ये वो हैं जिनको अगर ये कह दिया जाए तो गलत ना होगा कि ये खामनाई के सिपाही हैं। तो आज आपके सामने खामनाई के सिपाही को बुला रहा हूं, आपकी भरपूर तालियों में मोहतरम जनाब डॉक्टर सईद तालिबिनिया, डायरेक्टर जनरल खाना फरंग इस्लामी जमहूरिया ईरान। बिस्म रब्बिश शुहदाए व सिद्दीकीन बिरूह मुतहहर शुहदाए पराचनार, शुहदाए गज़्ज़ा, शुहदाए लुबनान, शुहदाए फ़िलिस्तीन व यमन, इराक़ व पाकिस्तान व ईरान सलावत। आप सबको अस्सलाम वालेकुम। तशक्र میکنم از همه شما عزیزان، برادران و خواهران که 3.5 ساعت نشستید. خدا وکیلی تو ایران همچین چیزی اصلا من ندیدم. شما خیلی تحمل دارید. आप सब भाइयों और बहनों से शुक्रिया अदा करता हूँ कि 3.5 घंटे से आप लोग यहाँ पे बैठे हुए हैं और इस इवेंट को जो है वो एंजॉय कर रहे हैं। ईरान में जो है इतना जो है वो लॉन्ग इवेंट नहीं होता वैसे। این علاقه شما به اهل بیت و خاندان پیامبر رو نشون میده. ये आप लोगों का इंटरेस्ट अहले बैत और आले मोहम्मद के ख़ानदान को जो है रूनमाई करता है। از برادر عزیزم جناب آقای قیصر، اگر اهل سنت ایشون هست، بنده سنی ام. और इनसे जो है मैं बहुत कहता हूँ कि अगर ये सुन्नी है तो फिर मैं भी सुन्नी हूँ। افتخار ایشون उनके लिए एक तालियां और से واقعا به افتخار ایشون همه رسیدن. सारे तालियां हो जाए। من تشکر میکنم به نوبه خودم از جناب عالی که به مثابه سلمان نسبت به ما، سلمان منا اهل البیت. شما به خاندان پیغمبر خدمت میکنید، انشالله پیغمبر شما را دعا خواهد کرد. मैं आपसे स्पेशली शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप जो है वो ख़ानदान पैगंबर की हेल्प कर रहे हैं, तो इंशाल्लाह अल्लाह आपकी हेल्प करेगा। و از مولانا که فرمودند پیامی رو به آستان قدس رضوی برسونند، بنده حتما این رو خواهم رسوند و طی نامه کتبی فرمایشات شما و همه عزیزان رو مبنی بر بازسازی و تعمیرات بیبی ما هم معصومه سن انشالله به آستان قدس رضوی اعلام خواهم کرد. और इंशाल्लाह मौलाना साहब का जो पैगाम था कि कुछ रज़वी से जो उनकी तामीरात हैं और जो भी मामलात हैं, इंशाल्लाह ये पैगाम बहुत ही अच्छे अंदाज में जो है ये ख़त भेजेंगे ईरान की हुकूमत को और इंशाल्लाह इसका रिस्पॉन्स आएगा। نکاتی من نوشته بودم عرض کنم، هر چقدر که فرصت بود خدمتتون عرض خواهم کرد. ببینید، ما به قول جناب آقای معیسر که البته من یادم رفت تشکر کنم از جناب آقای منظر نقوی و خانم ایشون مسز نقوی و همه عزیزانی که زحمت میکشن و شعرایی که اینجا بنده چهره هاشون رو میبینم، استادان ادبیات، دانه به دانه بخوام اسم ببرم باید اسم خیلی ها رو ببرم. واقعا چهره های شاعر، استاد ادبیات، رسانه‌ای ها، ژورنالیست ها، چهره های بسیار ارزشمندی در اینجا نشستن که از همهشون بنده تشکر میکنم.
और मैं इन तमाम लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ, जनाब मंजर नकवी और सारे बड़े साइंसदान, रिसर्चर्स और जो भी शायरीन हैं, और मैं एक एक का नाम नहीं ले सकता, माज़रत चाहता हूँ कि मैंने सबका नाम नहीं लिया। आप सबका बहुत शुक्रिया कि आप यहाँ पे तशरीफ़ लाए। قبل از اینکه مطالب کوتاه ما عرض بکنم به اطلاع شما میرسونم که یک جلسه‌ای در خانه فرهنگ برگزار شده بود، یک مسابقه شعر مقاومت فلسطین و لبنان که حدود 10 نفر از شعرا طبق داوری خود اساتید شعرا برگزیده شدن که به زودی انشالله ما دعوت خواهیم کرد و شیلد و هدایای شعرای شعرهای برگزیده رو به صاحبان آثار انشالله تقدیم خواهیم کرد. इससे पहले कि मैं अपनी स्पीच शुरू करूं, मैं बताता चलूं कि खाने फरंग ईरानी कल्चरल सेंटर में कराची के कुछ टाइम पहले एक मुसाबका हुआ था जो कि फ़लस्तीन और लबनान के हवाले से था, जिसमें 12 अफराद जो है वो सिलेक्ट हुए थे और इंशाल्लाह उनके नाम जो है बहुत जल्दी बताए जाएंगे और उनको जो हदिया है उनका दिया जाएगा. و همچنین مسابقه کتابخوانی برگزار کرده بودیم، مسابقه تألیف کتاب، ترجمه، تألیف، تصنیف، که از بین آثار رسیده 10 نفر از مؤلفان که اکثرا از ایالت سند هستن، البته از غیر سند هم داریم، از لاهور هم داریم، از اسلام آباد لاهور، ما اینها رو هم دعوت خواهیم کرد. یکی از کتاب‌های برگزیده کتاب استاد نظیر لغاری هست که به عنوان سفرنامه برگزیده شده که من از استاد منظر نقوی خواهش میکنم که این رونمایی رو اگر انشالله ایشون سلامت پیدا کردن در همون جلسه بذاریم و ازشون کتاب برگزیده شدن رونمایی همونجا انجام بدیمش. और उसके बाद एक और मुसाबका रखा गया था जो कि मुसाबका इस हवाले से था कि किताबें लिखी जाएं, उसकी मुअल्लिफ़ी हो, उसकी तशरीह हो, उसका तर्जुमा हो, तो उस हवाले से भी जो है वो 10 अफराद सिलेक्ट किए गए थे जो कि उस्तादान एयालत सिंध से ही हैं वो लोग। और इंशाल्लाह मैं आगे मिस्टर मंजर नकवी से ख्वाहिशमंद हूँ कि इस किताब की जो रूनमाई है बहुत अच्छे से अंजाम होगी इंशाल्लाह और उससे सब फैज़ उठाएंगे. این نکته رو کوتاه و پوشیده عرض میکنم، باز نمیکنم. एक बहुत ही अहम नुक्ता, एक बहुत ही अहम पॉइंट है जो मैं बहुत ही शॉर्ट में आपको बताऊंगा और बहुत कवर हुआ हुआ ये पॉइंट है. بزرگواری در شهر کراچی یک جای سخنرانی کردن و گفتن که در خانه فرهنگ ایران کتاب ترجمه میشه و نوشته میشه و به صحابه توهین میشه. من یک جمله به این بزرگوار عرض میکنم که برادر بزرگوار دینی ما، برادر مسلمان ما، تو هم برادر مایی. در خانه فرهنگ ایران فقط بر علیه اسرائیل کتاب نوشته میشه. تمام فرق مسلمان در پاکستان برادر ما هستند. मैंने एक वीडियो में देखा था कि एक साहब ने कराची में जो है वो कहा था कि खाने फरंगे कराची में जो है वो सहाबा की ख़िलाफ़ गुस्ताखी की जो है प्लान्स बनाए जाते हैं और उनके हवाले से बुक्स लिखी जाती हैं, ट्रांसलेट की जाती हैं. तो मैं उनको ये पैगाम देना चाहूँगा कि आप हमारे भाई हैं और खाने फरंग इस्लामी ईरान में सिर्फ़ और सिर्फ अमेरिका और इसराइल के अगेंस्ट जो है वो इस तरह के प्लान्स रखे जाते हैं, वरना हम लोग जो है वो यकजहती के लिए कायम और दायम हैं. بنابر فتوای شرعی امام المسلمین حضرت امام خامنه ای مد ظله العالی، اهانت به مقدسات اهل سنت حرام شرعیه، حرام شرعیه. این فتوای رهبر ماست. تمام فرق مسلمین گوشاشون رو باز کنن بشنون. هیچ مجموعه ایرانی اجازه نمیدهد به مقدسات اهل سنت توهینی صورت بپذیره و هر کسی این حرفا رو بزنه از جانب شیطان هست، هیچ ارتباطی به ایران ندارد. अगर खामनई के फतवे के तौर पर अगर उसको देखा जाए तो ईरान और जो भी मुसलमान हैं ईरान में, वहाँ पे अहले सुन्नत को बुरा कहना और उनके अगेंस्ट जो है वो प्लान्स बनाना ये शरई हराम है और हम लोग सिर्फ और सिर्फ जो है दुश्मन के ख़िलाफ़ इस तरह की साजिश करते हैं. अहले सुन्नत हमारे भाई हैं. خب خواهش کنم یه آیه رو براتون بخونم. مجلس ما خالی از آیه و حدیث پیغمبر نباشه.
آیه 58 سوره بقره. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. و اذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. خدای متعال به آل فرعون بنی اسرائیل میگه که اینا خطا کرده بودن و از خدا درخواست بخشش کرده بودن، خدا اینها رو بخشید. بعد این آیه نازل شد. इस आया में जो है वो ये कहा गया है कि खुदा जो है बनु इसराइल की कौम से मुखातब होते कि कह रही हैं कि बनु इसराइल के कौम पे जो है वो एक अजाब आया था जो कि अल्लाह ने जब माफ़ कर दिया तो वो लोग कौन होते हैं जो उसके अगेंस्ट खड़े हों और अल्लाह के नाफरमानी करें. خطاب اومد ای بنی اسرائیل به یاد آورید و از زمان رو میرسونه. به یاد آورید و یعنی ای پیامبر به یاد آور که گفتیم ما به اینها یا ما به بنی اسرائیل گفتیم که هذه القریه ادخلوا هذه القریه، به این شهر وارد بشید. حالا این قریه رو هم بیت المقدس معنی کردن هم اریحا معنی کردن. خدای متعال میگن پیغمبر به اینا بگو که به یاد آور زمانی که به بنی اسرائیل گفتیم وارد بیت المقدس یا اریحا بشوید. इसमें अल्लाह ताला फरमाते हैं कि पैगंबर से मुखातिब होते हैं कहते हैं कि ए पैगंबर तुम इनको बताओ कि जब मैंने तुम लोगों को कहा था कि इस बनु बैतुल मुक़द्दस के शहर में वारिद हों और इसमें आप एंट्री करें. या अरीहा वदखلوا الباب سجدا، از در وارد بشید منتها با حالت خضوع و خشوع و تواضع. दर से दरवाजे से वारिद हों, दर से एंटर हों, लेकिन ये कि उसमें जो है आपका एक एहतराम का शामिल उसमें पहलू होना चाहिए ज़रूर. وقولوا حطة و استغفار کن. حطه یعنی استغفار. وقولوا حطة और उसके साथ साथ इस्तग़फ़ार करें. हित्ता मतलब نغفر لكم، اگه استغفار کنید ما شما رو میبخشیم. अगर इस्तग़फ़ार करेंगे तो हम आपको माफ़ कर देंगे. خطاياكم و سنزيد المحسنين، گناهان شما رو میبخشیم و اونهایی که اهل احسان باشند ما بر اونها بیشتر خواهیم داد. आपके गुनाहों को माफ़ कर दिया जाएगा, आपके खताओं को माफ़ कर दिया जाएगा और जो एहसानमंद होंगे इन बातों का कहना मानेंगे उनको और दिया जाएगा. حالا زیباییش اینجا اینو بگم به ختم، به قول پاکستانی ختم. और उसकी खूबसूरती यहाँ है और मैं इसको बोलता हूँ. امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب می‌فرماید الا آگاه باشید، آگاه رهیه. و انی فیکم ایها الناس که هارون فی آل فرعون، من در میان شما مثل هارون به موسی و آل فرعون هستم. मैं आपके दरमियान مثل हारून के तरह जो फिरौन के साथ रहता था उसकी तरह हूँ बिल्कुल. و کباب حته فی بنی اسرائیل، مثل باب حته در بنی اسرائیل هستم. یعنی اگر بنی اسرائیل باید ذکر لا اله الا الله میگفتند و استغفار میکردند، در امت پیغمبر کسی بخواهد استغفارش قبول بشود باید با نام علی استغفار کند. बनु इसराइल को कहा कि अगर आप लोग चाहते हैं कि अगर इसमें आप लोगों को बख्श दिया जाए तो आपको मैं बिल्कुल एक दरवाजे की तरह इस हित्ते में हूँ. और बनु इसराइल को ये मुखातिब होते कह रहे हैं कि अगर आप लोग चाहते हैं कि अगर आपको माफ़ कर दिया जाए तो आपको इस्तग़फ़ार जो है वो करना ही चाहिए. امیرالمومنین علی مال شیعه نیست، مال سنی نیست، مال هندو نیست، مال سیک نیست، مال گروه. علی مال عالمه. فاطمه زهرا مال دو عالمه. हज़रत अली सिर्फ और सिर्फ मुसलमानों के लिए, सुन्नी शिया मसीही ईसाई के लिए नहीं है, वो सारे मुसलमानों के लिए, सारे इंसानों के लिए हैं. ای برادر تکفیری ما، تو هم بیا از این چشمه سیراب شو که این چشمه توحید است. تو هم برادر مایی، ما هم مثل تو مسلمانیم، به همون قبله که تو نماز میخوانی ما هم نماز میخوانیم، همون قرآنی که تو چاپ کرده ای ما با همون قرآن میخوانیم. قبله ما یکی، خدای ما یکی، پیغمبر ما یکی، قرآن ما یکی. آن که بین ما اختلاف می اندازد انگلیس ابلیس است که صدها سال بین شیعه و سنی داره اختلاف میندازه تا حکومت کند.
हमारे तकफीरी भाई से मुखातिब हैं कि वो उनको एक पैगाम देना चाह रहे हैं कि आप आएँ हमारे साथ इस रास्ते में, हमारे साथ रहें, राह मुस्तकीम में, और जो आपका अल्लाह है वो हमारा भी वही अल्लाह है, जो आपका पैगंबर है हमारा भी वही पैगंबर है, और हमारा मकसद सिर्फ और सिर्फ यकजहती है। और इसके अलावा ये कि जब तक हम लोग यकजहती नहीं कर पाएंगे उस तरह से हम लोग मुत्तहिद भी नहीं हो सकते। आखिरीन जुमले در مورد معصومه سند، یک حدیثی از پیامبر بخوانم که چرا ما احترام میکنیم به امامزادگان. और आखिरी बात मैं ये कहना चाहूँगा कि हम लोग क्यों रिस्पेक्ट करते हैं ये इमामजादे और दरगाह जो होती हैं। پیامبر فرمود من زارنی او زار احدا من ذریتی، هر کس مرا زیارت کند یا یک کسی از ذریه مرا، یعنی از نوه و نتیجه و از نسل مرا زیارت کند، زرته یوم القیامه فانقذته من احواله، روز قیامت به سراغ او می آیم، زیارتش می کنم و از احوال قیامت که هر جوانی را پیر می کند او را نجات خواهم داد. नबी करीम ने हमारे फरमाया कि जो भी मेरी ज़ियारत करे या भी मेरे ख़ानदान से, मेरे नस्लों से जो है किसी की ज़ियारत करे, तो रोज़ क़यामत मैं ख़ुद उनके पास आऊँगा और उनकी जो है बख्शिश की तलब करूँगा। در حدیث دیگری می‌فرماید که حبی و حب اهل بیتی نافع فی سبعة مواطن، محبت من و محبت اهل بیت من. نمیشه کسی بگه من پیغمبر رو قبول دارم، فقط پیغمبر، اما اگر در سوریه برادران اهل سنت ما مسجد درست کنن، اسم مسجد رو زهرا بذارن، یکده‌ای برن بیرون نماز بخونن بگن نه باید اسم زهرا رو عوض کنید. این مسلمانی نیست. تو پیغمبر رو قبول داری اما ذریه پیغمبر رو قبول نداری، این چه دینیه؟ दीन और मुसलमान होना ऐसा नहीं है कि जो पैगंबर को मानता हो लेकिन अहल बैत को ना मानता हो। वो कैसा दीन है जो पैगंबर को तो अच्छा कह रहे हैं लेकिन ये कि दूसरों के साथ गलत कर रहे हैं। जैसे सीरिया में एक मस्जिद बनी, उसका नाम जहरा रखा, तो उसके नाम पे इतना इशू बड़ा क्रिएट कर दिया गया कि ये नाम हटाया जाए और इस तरह से किया जाए। तो पैगंबर का जो मैसेज है वो ये नहीं है कि जो सिर्फ और सिर्फ मुझसे प्यार करो, मोहब्बत करो, लेकिन दूसरे सारे गलत काम करते रहो उसके साथ साथ। این آیه و حدیث نمیخواد. عقل انسان عاقله. ما حکم به العقل حکم به الشرع و ما حکم به الشرع حکم به العقل. احکام دینی ما مبتنی بر عقله، دور از عقل نیست. اگر شما بشنوید که نوه علامه اقبال لاهوری داره میاد اینجا، آقا من و آقای معیسر و آقا شیرازی و آقای منظر نمیریم استقبال ایشون؟ به احترام کی؟ به احترام اقبال لاهوری. چطور ممکنه ما احترام ذریه اقبال لاهوری داریم، احترام ذریه قائد اعظم رو داریم، اما وقتی به پیغمبر میرسیم میگیم پیغمبر قبول، بقیه لا قبول؟ این نمیشه. البته نرز بکنم و شما دیگه ختم کنید. قاطبه اهل سنت، قاطبه اهل سنت قریب به اتفاق تقریبا محبت خاندان پیغمبر رو بر خودشون واجب میدونن. خدا اون یه تعداد کم که عقل از سرشون پریده رو هم انشالله هدایت کنه. आखिर में ये कह रहे हैं कि इनमें हदीस और रिवायत की कोई ख़ास ज़रूरत नहीं है। ये अक्ल और शूर जो है हर इंसान को दी गई है कि इंसान की अक्ल और शूर उसका क्या कह रहा है। ज़रूरी नहीं है कि कोई आपको कहे कि आप ये करें और वो करें तो आप करें। जैसे कि एक छोटी सी मिसाल दी इन्होंने कि इकबाल साहब की, इकबाल लाहौरी की, जो अगर पोते यहाँ पे आएँ तो बड़े बड़े उलमा, बड़े बड़े लोग जो है उनके इस्तकबाल के लिए जाएंगे। लेकिन ये कितनी अफसोस की बात है कि हमारे पैगम्बर की जो नस्लें हैं, जो उनके औलादे हैं, उनकी जो है हम लोग जो है वो इज़्ज़त नहीं करते। तो फिर ये ऐसा मुसलमान होना और ऐसा दीन होने का, रखने का कोई फ़ायदा नहीं है। خیلی ممنون، تشکر از همه شما عزیزان. به افتخار آقای منظر نقوی دست بزنید. बहुत शुक्रिया आप सबका और तालियां हो।